इम्पोर्टेड सरकार ने नई मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट से पहला पंगा ले लिया है और अपने ही पांव पर कुल्हाड़ी मारने का बाज़ाब्ता तौर पर आगाज़ कर दिया है। ये छेड़छाड़, ये छेड़खानी हुकूमत को क्या रंग दिखाएगी, ये मामला बड़ा दिलचस्प हो चुका है और हुकूमत की जानिब से एक बहुत बड़ा बयान आया है। जबकि दूसरी जानिब साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का हुक्का पानी बंद हो चुका है। अपनों ने ही खबर दे डाली है और एक ऐसी कैंपेन लॉन्च कर दी गई है जो बहुत से लोगों को कंफ्यूज कर रही होगी। लेकिन इस कैंपेन का भी तफसीली पोस्टमार्टम कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बखैर वाफ़ियत होंगे और जहाँ भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, एक जानिब तो नई मिलिट्री लीडरशिप जो है उसने आकर बहुत बड़े कुछ फ़ैसले भी लिए हैं। उन फैसलों के जो असरात हैं, मस्बत असरात, पॉजिटिव जो अफेक्ट्स हैं, वो बहुत जल्द आपको नज़र आना शुरू भी हो जाएंगे। लेकिन इस सब के अंदर गवर्नमेंट जो है वो इस वक्त एक अजीब सी गेम कर रही है, उन्हें खुद समझ नहीं आ रही। और एक स्टेटमेंट आई मुनस इलाही साहब की और उस स्टेटमेंट ने सब कुछ बदल के रख दिया, पाकिस्तान की सियासत को ऊपर नीचे कर दिया। जिसमें उन्होंने कहा कि हमें तो बाजवा साहब ने कहा था कि आप खान साहब के साथ मिलें। अब यहाँ पर एक नैरेटिव बिल्डअप किया जा रहा है। इसमें कुछ सहाफ़ी हैं जो नून लीग के अंदर के सहाफ़ी हैं और पिछले 8 महीने, उससे पहले तो ये एंटी बाजवा ही थे, लेकिन पिछले 8 महीने में ये बाजवा साहब के कसीदे भी पढ़ते थे। बाजवा साहब कितने न्यूट्रल और कितने ए पॉलिटिकल हो चुके हैं और इमरान नियाज़ी उन्हें सियासत में वापस घसीटना चाहता है, ये वाला राग जो है वो अलापा जाता था। तो अब इससे एक नया प्रो मैक्स वर्जन जो है नैरेटिव का वो लॉन्च किया जा रहा है। इसका तफसीली पोस्टमार्टम से आपको अंदाज़ा हो जाएगा, इसके तफसीली पोस्टमार्टम से कि असल माजरा क्या है। ये एक नैरेटिव बिल्ड हो रहा है कि जनरल कमर जावेद बाजवा को आखिर तक यकीन नहीं था कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आएगा, यानी कि इमरान खान साहब के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आएगी। जनरल बाजवा इमरान खान साहब को नाकाम नहीं देखना चाहते थे। हामिद मीर साहब जो हैं उन्होंने ये दावा किया कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के मामले पर जनरल कमर जावेद बाजवा को गुमराह किया गया और बाजवा साहब एक गलत फहमी में थे कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। और उन्हें ये बताया गया जनरल कमर जावेद बाजवा को कि जो फिगर्स हैं, जो नंबर्स हैं, वो हमारे पूरे नहीं हैं। और इस सब के अंदर जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकातें भी हुई अपोजिशन वालों की और जनरल कमर जावेद बाजवा का इन सब से राब्ता भी था। और उसके बाद जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आई, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उसके बाद जी इन्होंने बहुत से मामलात कर दिए, ये कर दिया, वो कर दिया। जनरल बाजवा ने कोशिश भी की, जनरल बाजवा ने सबको कहा। अब जो नैरेटिव बिल्ड हो रहा है ना, वो ये हो रहा है कि जनरल बाजवा तो इनके अपने थे और ये जो पूरा वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस है ये तो एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ जाकर आया। मतलब कौम को नहीं पता ना, हम सारे तो पागल बैठे हैं। जो हामिद मीर साहब और नजम सेठी साहब फरमाएंगे हम तो वो मनोन ऐसे आंखें बंद करके मान लेंगे। हम तो गुमराह लोग हैं और सारी अवेयरनेस तो ही नहीं है। तो ये कह रहे हैं कि जी किसी ने जनरल बाजवा की बात नहीं मानी, MKM ने भी नहीं मानी, वो भी इमरान खान के खिलाफ हो गई, भाप पार्टी ने भी नहीं मानी, सिवाय परवेज़ इलाही के, यानी कि चौधरी शुजात साहब ने भी नहीं मानी। और असल में तो वो बागी थे सारे। नजम सेठी साहब ने भी यही बात की और अभी तक वो यही बात कर रहे हैं कि इमरान खान और जनरल कमर जावेद बाजवा को एक सेफ एग्जिट के लिए ज़रूरी था कि चीफ जो है वो इनकी मर्ज़ी का लग जाता। एंड तक ये कोशिशें करते रहे कि जनरल सायर जो है वो चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ लग जाएं या जनरल अजहर लग जाएं, और अगर जनरल आसिम मुनीर और सीनियरिटी का रूल रखना है तो उन्हें ज्वाइंट चीफ लगा दिया जाए। जनरल बाजवा पर इस वक्त बहुत से अटैक्स हो रहे हैं अकॉर्डिंग टू नजम सेठी और वो एक्सपोज हो चुके हैं पॉलिटिकली नहीं और भी मामला में, यानी ऑब्वियसली फाइनेंशियली ये जिक्र कर रहे हैं। और असल ख़तरा जनरल बाजवा को अब PTI से है। और ये जो इस वक्त नैरेटिव बिल्ड हो रहा है वो यही हो रहा है कि और ये इन्होंने बात की है कि अगर PTI की जो फ़ैन बेस है या जो सपोर्टर हैं वो नहीं छोड़ते आले शरीफ को बैरून मुल्क, तो इन्हें क्यों छोड़ेंगे, इनका बाहर निकलना महाल हो जाएगा। ये सारी बातें कर रहे हैं। लेकिन इसके साथ ही साथ ये बात भी हो रही है और ये नैरेटिव भी बिल्डअप हो रहा है, ऑल्दो कौम को पता है किसके कहने पर कैसे ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया और किसने कैसे मामलात किए, कौन इसके पीछे था, ये सबको पता है कि वो कौन था। अब यहाँ पर कुछ बड़े बारीक नुक्ते हैं, कुछ बड़े बारीक मामलात हैं जिन्हें समझना भी इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
اور یہ جو نیریٹو بلڈ ہو رہا ہے اور جنرل قمر جاوید باجوہ کے لیے پرابلمز کریٹ ہو رہے ہیں، ان کے یہ پچھلے 8 مہینے میں ان کے قصیدے پڑھنے والے لوگ تھے، اب باجوہ ڈاکٹرائن میں آپ کو غلط چیزیں بھی نظر آنا شروع ہو گئیں، پہلے صرف سلوٹ مارنے کا دل کرتا تھا، اور اب نون لیگ جو ہے اس نے کیا کیا، اس نے بڑا دلچسپ معاملہ کیا، سوشل میڈیا پر وہ کون تھا وہ تم ہی تھے اور اس طرح کی کیمپینز اور مونس الہی کی سٹیٹمنٹ کو اٹھا کر اینٹی عمران اور اینٹی باجوہ یعنی واپس جنرل باجوہ کو اٹھا کر اسی جگہ پر کھڑا کر دیا گیا ہے جو گجرانوالہ جلسے میں جنرل فیض اور جنرل باجوہ کے خلاف نواز شریف صاحب نے ایک تقریر کی تھی، سرزد ہوئی تھی ان سے، اور واپس وہی نیریٹو، کیونکہ اب دیکھیں بیانیہ ان کے پاس نہیں ہے، الیکشن میں یہ جاتے ہیں تو یہ ناکام ہوں گے، بری طرح سے ناکام ہو گئے، پٹ جائیں گے، انہیں خود سمجھ نہیں آ رہی اب کیا کرنا ہے۔ اس سب کے اندر پی ایم ایل این کی کیمپین تو لانچ ہو چکی ہے اور ظاہری بات ہے کہ وہ یہ نیریٹو بلڈ کر رہے ہیں کہ ادارہ اے پولیٹیکل نہیں تھا، لیکن رانا ثناءاللہ صاحب، اور رانا ثناءاللہ صاحب نے یہ ظاہری بات ہے یہ اپنی لیڈرشپ کے اپروول سے یہ سٹیٹمنٹ دی ہوگی، یہ بڑا ڈیلیکیٹ سا میٹر ہوتا ہے، یہ بڑا باریک سا نقطہ ہوتا ہے جس پر رانا ثناءاللہ صاحب نے لب کشائی کی ہے، جس پر رانا ثناءاللہ صاحب بولے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ مونس الہی جو ہیں پرویز الہی صاحب کے صاحبزادے، ان کے بیانات سے شکوک و شبہات پیدا ہو چکے ہیں، یعنی کہ بہت سے شک پیدا ہو چکے ہیں، شبے ہیں، اور اس سب کے اوپر جو ادارہ ہے یعنی کہ جو انسٹیٹیوشن ہے وہ وضاحت کرے۔ اگر تو رانا ثناءاللہ صاحب یہ بات کرتے کہ جو فارمر چیف ہیں وہ وضاحت کریں تو وہ ایک الگ چیز ہوتی۔ اب ادارے سے وضاحت مانگی جا رہی ہے، اور شکوک و شبہات کس پر ہیں؟ کیونکہ جس پر بات ہو رہی ہے، چلیں مونس الہی صاحب کی بات ہم سب مان لیتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے کہا تھا کہ آپ عمران خان صاحب کا ساتھ دیں، سچی بات ہوگی، اور شکوک و شبہات وہ تو جا چکے ہیں، آپ کو شکوک و شبہات کس پر پیدا ہو رہے ہیں؟ آپ کسے اب شک کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں؟ آپ کس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ آتے ہی شروع کر رہے ہیں؟ اور یہ آپ کا وتیرہ رہا ہے، اور غالباً یہ پولیٹیکل مارٹر بننا چاہتے ہیں، سیاسی شہید بننا چاہتے ہیں، اس لیے خان صاحب نے اسلام آباد میں داخل نہیں ہوئے پنڈی سے، کیونکہ یہ تو یہاں پہ افراتفری کر کے یہ چاہتے ہیں کہ بھائی جانا تو ہم نے ہے، اور جاتے جاتے کچھ بینیفٹ مل جائے، بے شک اس میں ملک کا یا اداروں کا نقصان، وہ ان کے لیے تو کچھ نہیں ہے، یہ عمران خان تو ہے نہیں جن کے لیے ملکی مفاد جو ہے وہ نمبر 1 پریورٹی ہو، اور ان کے ڈکشنری میں تو ملکی مفاد نام کی چیز ہی نہیں ہے، ادارے ان کے لیے کیا ہیں؟ یہ اداروں کو بھی کمزور کرتے رہتے ہیں۔ ایک ایسے موقع پر جب خان صاحب نے یہ آرڈرز دیے کہ فوج کے خلاف اور نئی ملٹری لیڈرشپ کے خلاف آپ نے کچھ نہیں کرنا، اس سب کے اندر یہ وضاحت مانگنا، اور وضاحت مانگیں، وضاحت ادارے کو دینی بھی چاہیے، اور بالکل ٹھیک ہے، لیکن ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے، اور جن پر تکیہ تھا وہ پتے ہوا جب دینے لگ جائیں، اور رانا ثناءاللہ صاحب کی یہ جو سٹیٹمنٹ ہے یہ بہت سے کوسچنز ریز کر رہی ہے، بہت سے شکوک و شبہات میں بلا شبہ اس سٹیٹمنٹ سے بھی اضافہ ہو رہا ہے، ان کے اوپر شکوک و شبہات پیدا ہو رہے ہیں کہ یہ آخر کرنا کیا چاہتے ہیں، اس چھیڑ چھاڑ کا، اس چھیڑ خانی کا مطلب کیا ہے؟ ایک جانب آپ نے اپنے پورا ایک طبقہ چھوڑا ہوا ہے، ایک جانب آپ نے ایک پورا نیریٹو بلڈ کیا ہوا ہے کہ جی یہ معاملہ ہو گیا، فلاں ہو گیا، ڈھمکاں ہو گیا، وہیں دوسری جانب آپ عمران خان کی لڑائی کروانے کی کوشش کر رہے ہیں نئی ملٹری لیڈرشپ کے ساتھ، اور جب اس میں ناکامی ہوتی ہے تو پھر آپ تھوڑا سا پریشان ہو کے وہ اس طرح کا معاملہ کر رہے ہیں کہ آپ اب ان کے ساتھ خود چھیڑ خانی پہ اتر آئیں کہ کچھ تو آپ کو ہے، اور یہ بند گلی میں جب آپ داخل ہو جائیں، جب آپ کے پاس آپشنز محدود ہو جائیں تو ایسی غلطیاں آپ کرتے رہتے ہیں۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔